रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस ऑडियो में हम किताब औलाद को सिखाओ मोहब्बत हजूर की को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। चांद हम पर तुलू हो गया। विदा की घाटियों से चांद हम पर तुलू हो गया है। जब तक कोई भी पुकारने वाला अल्लाह ताला को पुकारता रहे, हम पर उसका शुक्र वाजिब है। ए वो हस्ती जो हम में नबी बनाकर भेजी गई हो, आप एक ऐसा हुक्म दीन लाए हैं जिसकी अताअत की जाती है। आप तशरीफ़ लाए हैं और आपने वजूद मसूद से मदीना मुनव्वरा को शर्फ बख्शा है। ए सबसे अच्छी दावत देने वाले, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। बिला शक व शुबा ये वो तराना है जो जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनफ्स नफीस सुना। इसका शुमार अक्लमंदों में से है जो उसके सुनने के वक्त ये महसूस करता है कि वो बाइना वही तराना उन्हीं कलमात के साथ सुन रहा है जिन कलमात के साथ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सुना था। 14 सदियों से ज़्यादा अरसा गुज़रा है जबकि मुसलमान इस मोअज़्ज़ज़ मदीना मुनव्वरा आने वाले और उसके दोस्त सिद्दीक़ के इस्तकबाल के लिए अपने घरों से निकले तो पहली दफ़ा ये नगमा मुहाजिरीन व अंसार के गलों से निकला था। वो ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करते थे, अल्लाह अकबर कह रहे थे और ये कलमात दोहरा रहे थे। अल्लाह अकबर जा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह अकबर जा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह अकबर जा रसूलुल्लाह, अल्लाह अकबर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, अल्लाह अकबर जनाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, अल्लाह अकबर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। वो बड़े खुश थे, नाज़ा व फ़रहां थे, अपने आप को कवि व तवाना समझ रहे थे। खुशी से फूले नहीं समाते थे और उस पर अल्लाह अज़्ज़ व जल का शुक्र अदा कर रहे थे कि जिस ज़ात जल्लो अला ने आपके वजूद मसूद से उनके मदीने को बरकत दी और उनकी सरज़मीन को शर्फ बख्शा है, इस हैसियत से कि उसको सबसे बड़ी आसमानी रिसालत जिससे इंसानियत अपनी तवील तारीख़ के दौरान कभी भी आशना हुई हो कि हामिल की पनाहगाह और क़ुव्वत और नुसरत का मंबा व मरकज़ बनाया। इस तराने के कलमात ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले और उनकी आला व अरफा रिसालत पर ईमान रखने वाले दिलों को नए कालिब में ढाल दिया। ये कलमात खुशी के साथ चमकते दमकते और कस्तूरी जैसी खुशबुओं के साथ मुअत्तर सुरीली आवाज़ों की सूरत में उनकी ज़ुबानों पर जारी हो गए और इस अनोखे और अज़ीमुश्शान इस्तकबाल की अलामत के तौर पर तारीख़ के महफूज रखने वाले हाफिज़े में जागुज़ी हो गए। उनकी बका और उनका वजूद इसलिए भी ज़रूरी था कि जब कभी भी मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा तक माँ अपने साथी के हिजरत मोहम्मद अलैहिस्सलाम की हमेशा रहने वाली याद ताज़ा हो तो करोड़ों मुसलमान उसका विर्द करें। जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जबकि आप और आपके साथी सिद्दीक़ विदा पहाड़ की घाटियों में पहुँचे तो ये गीत बजाते खुद सुना। इस बारे में डॉक्टर मुल्ला खातिर कहते हैं कि हदीस की किताबों ने ये वजाहत की है कि मस्जिद कुबा के सामने विदा की 2 घाटियाँ थीं। पहली मस्जिद कुबा के सामने है और ये वही है जिसका ज़िक्र इस हदीस में आया है जनाब रसूलुल्लाह के मक्का से मदीना हिजरत के वक्त, और दूसरी मदीना मुनव्वरा के शुमाल में है और यही आजकल मशहूर है। ये सला पहाड़ की जुनूबी मशरक़ी जानिब है और यही वो पहाड़ी है जहाँ मुसलमानों ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलविदा कहा था जब आप जंग तबूक के लिए तशरीफ़ ले जा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को देखा और हाल ये था कि वो आपके इस्तकबाल और आपकी खातिरदारी के लिए जमा हो चुके थे। वो अपनी तलवारों को अपनी गर्दनों का हार बनाए हुए नफीस कपड़ों में मलबूस थे। खुशी और रौनक उनके चेहरों पर छाई हुई थी। फ़ख्र से उनका सर ऊंचा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लीडरों और बड़े बड़े सरदारों को देखा कि वो आपकी कदर व मंज़लत की ताज़ीम, आपके मुकाम व मर्तबे की कदरदानी, आपकी तशरीफ़ आवरी पर इज़हार खुशी और हर एक की आपको अपने घर ठहरा कर हसूल शर्फ की ख्वाहिश के पेश नज़र आपकी ऊँटनी मुबारक की बाग पर पलट पड़े थे। मगर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सब के लिए दुआए खैर फरमाई और ऊँटनी की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, इसका रास्ता खुला छोड़ दो, बेशक ये अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक चलेगी।
اور جو لوگ آج کل اس ترانہ طلع البدر علینا کو غور سے سنتے ہیں اور اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں، وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ بینہ اسی نغمے کو سن رہے ہیں جس نغمے کو خود جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تھا جس وقت آپ ودا پہاڑ کی گھاٹیوں میں پہنچے تھے۔ کاش مجھے معلوم ہوتا کہ انہوں نے کیسے آپ کا استقبال کیا اور کس حد تک وہ آپ کی ذات گرامی سے متاثر ہوئے، ان کے جذبات اس وقت کیا تھے، اور جس وقت بڑی بے تکلفی پر مبنی اور سادہ انداز میں عظیم ترین محبت اور انتہائی سچی دوستی کی ترجمانی کرنے والے میٹھے کلمات ان کے کانوں سے ٹکرائے، اس وقت ان کے کیا احساسات تھے جب وہ عظمت الجلال ایمان اور جس چیز کو خود جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تھا اسے بغور سننے کی حسرت اور رشک سے لبریز گھڑیاں گزار رہے تھے، اس وقت وہ کیف و سرور کے کس درجے پر پہنچے ہوئے تھے۔ اس میں کچھ نزاع نہیں کہ بے شک وہ اس ترانے کے وسیلے سے ایسی عظیم زندگی کا نقشہ اپنے سامنے لا رہے تھے جو زندگی جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بحیثیت ایک نوزائیدہ، بحیثیت ایک شیرخوار بچہ، بحیثیت نوجوان اور بحیثیت ایک ایسے مرد کامل کے بسر کی تھی جو بڑی دانائی اور اچھے واعظ کے ساتھ دین حق کی طرف دعوت دے رہا ہو۔ اس میں کوئی نزاع نہیں کہ اس وقت ایک آواز اور ایک رنگدار تصویروں والی ایک کیسٹ ان کی آنکھوں کے سامنے ابھرتی ہے تاکہ یہ سارا منظر پیش کرے۔ صرف یہی نہیں بلکہ وہ اس سے پہلے کی بات بھی پیش کرے گی، وہ اہل مکہ کا وہ طرز عمل بھی دکھائے گی جب وہ ابرہتہ اس کے ہاتھیوں اور لشکریوں پر فتح یابی کا جشن منا رہے تھے اور ان عربیوں کا استقبال کر رہے تھے جنہوں نے ان ظالموں کی پسپائی کی خبریں سنی تھیں اور اس عظیم نشانی کے ظہور پر قریش کو مبارکباد دینے آئے تھے، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے بیت عتیق کی کرامت کو ظاہر فرمایا اور ان لوگوں کا درجہ بلند فرمایا جو اس کے کرب و جوار میں رہ رہے تھے اور اپنے آپ کو اس کا خادم و متولی سمجھتے تھے۔ بے شک کیسٹ میلاد پاک کا قصہ بھی ضرور بیان کرے گی جب کہ سیدہ الامہات آمنہ بنت وہب جلوہ گر ہوتی ہیں، آپ کے ارد گرد جگہ چمک اٹھتی ہے اور محبت و جمال سے لبریز ہوتی ہے، آپ کی آنکھوں سے پردہ اٹھ جاتا ہے، پس اچانک آپ اطراف شام میں بصری کے محلات اور اونٹوں کے وہ قافلے اور دور دراز صحراؤں میں خرامہ چل رہے ہوتے ہیں دیکھ لیتی ہیں۔ اس کے بعد اپنا بچہ جنتی ہیں جو ایک سجدہ کرنے والے کی طرح اپنے دونوں ہاتھوں سے زمین کا سہارا لیتا ہے اور اس کا سر آسمان کی طرف اٹھا ہوا ہوتا ہے۔ پھر اس بچے کی برکات ارد گرد والوں پر بھی نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور اسی طرح بچے کا دادا بھی سعادت مندی سے ہمکنار ہوتا ہے اور اس میں اپنے اس لڑکے کا بدل پا لیتا ہے جو آپ سے دور وفات پا گیا۔ جو ہی لونڈی صوبیہ اپنے آقا عبدالعزیز ابو لہب کو بچے کی ولادت کی خبر پہنچاتی ہے، اسے یہ خوشی اپنا بخل و کنجوسی بھلا دیتی ہے اور وہ چلا کر لونڈی سے کہتا ہے، جائیے تم آزاد ہو۔ اور جب حلیمہ سعدیہ آپ کو دودھ پلانے کی غرض سے آپ کو قبول کرتی ہیں، ان پر بھی برکت نازل ہونا شروع ہو جاتی ہے، ہر طرف سے بھلائیاں امٹ پڑتی ہیں، چنانچہ وہ اور ان کے سارے گھر والے سعادت مندیوں سے بہرور ہوتے ہیں، بلکہ اس برکت کا دائرہ اتنا وسیع ہوتا جاتا ہے کہ یہ برکات حلیمہ کی اونٹنی اور گدھی پر بھی نازل ہوتی ہیں۔ اس کیسٹ کا حلقہ ناظرین پر وسیع ہوتا چلا جاتا ہے، حتیٰ کہ وہ اس شیرخوار کی زیارت کی سعادت سے بہرور ہوتے ہیں جو اب جوان ہو چکا ہے، اعلیٰ و عمدہ اخلاق اور ذیشان صفات سے آراستہ ہے، اور کھیل کود و فضول حرکات جن کی طرف اس کے ہم عمر اور ہم جولی میلان رکھتے ہیں سے بلند و برتر ہے اور ان سے اپنا دامن بچاتا ہے۔ پھر آپ کو دیکھتے ہیں کہ آپ مکہ اور اس کے گرد و نواح میں رہنے والے نوجوانوں کے لیے اعلیٰ نمونہ بن چکے ہیں اور الصادق الامین کا لقب پاتے ہیں، آپ پاک باز و شریف بلند مرتبت ہیں، اور پھر آپ ایسے تاجر بن جاتے ہیں جو کبھی بھی ملاوٹ یا دھوکہ کی طرف میلان نہیں رکھتا یا حرام نفع قبول نہیں کرتا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ قریش کی عورتوں میں سے افضل ترین، سب سے زیادہ پاک دامن اور کثیر المال والی عورت کے ساتھ شادی سے آپ کو نوازتے ہیں، آپ ان کے مال سے تجارت شروع کر دیتے ہیں، حلال و پاکیزہ نفع کما کر حضرت خدیجہ کے اموال کو دگنا کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد قریش کا کعبہ شریف کی نئی عمارت میں حجر اسود کی تنصیب کے سلسلے میں کھڑے ہونے والے جھگڑے میں قریش آپ ہی کو ثالث مقرر کرتے ہیں، جملہ سردار ان
जुमला सरदारान कुरैश बिला चून चरा आपके फ़ैसले को तस्लीम करते हैं, आपकी फजीलत व दानाई का इकरार करते हुए आपकी राय के सामने सरनगू होते हैं, आपकी फजीलत व दानाई का इकरार करते हुए आपके अच्छे मशवरे को सराहते हैं, उस पर हद दर्जा खुशी का इजहार करते हैं। इस फ़ैसले की वजह से कब्र व नख़वत आपको मुतासिर नहीं कर पाता, बल्कि आप बदस्तूर तवाज़ा व इनकिसारी और फ़ुकरा व मसाकीन से महर व मोहब्बत के रवैये पर कायम रहते हैं और हमेशा अपना ये मशहूर कौल दोहराते रहते हैं, मैं उस कुरैश का बेटा हूँ जो खुश्क गोश्त खाया करती थी। और कौम के कमज़ोर लोगों को नहीं भूलते। मसलन लोंडी बरकता की मिसाल लीजिए, वो जिसे आपने अपने वालिद माजिदा से बतौर विरसे पाया था, आप उसकी इज़्ज़त करते हैं और ये इज़्ज़त व इकराम इस दर्जा तक पहुँचता है कि आप उसके बारे में कहते हैं, ये मेरे घर वालों की निशानी है, ये मेरी हकीकी माँ के बाद मेरी दूसरी माँ हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके लिए रिश्ते की तलाश शुरू कर देते हैं और अपने असहाब से फरमाते हैं, जो कोई ये पसंद करे कि वो किसी जन्नती औरत से शादी करे तो उसे चाहिए कि वो उम्मे ऐमन से शादी कर ले। 61 उसाला अरफा मबना बर तकवा और पाकीज़ा ज़िंदगी के वाक़यात बासत तक पेश करने में जारी रहती है। बस देखने वाले आपके हालात का मुशाहिदा करते रहते हैं और आप उस वक़्त नबी बनाकर भेज दिए गए होते हैं और आप लोगों को उसे एक अकेले यकता बेनियाज, जिसके अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, जिसका कोई शरीक नहीं और जिसका कोई बेटा नहीं, की इबादत हुक्का की तरफ लोगों को बुला रहे होते हैं और जिन गुम करदा राह और गुमराह कुन इबादत और नुकसानदेह और ज़रर रसां जहालतों पर वो कायम थे, उन्हें रद्द कर देने की दावत दे रहे होते हैं। दरी असना हज़रत हतीजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाती हैं। हज़रत अली करमल्लाहु वजहो सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु कुरैश के बाद सरदार और कमज़ोरों, गुलामों और मवालियों के बाद सरकर्दा मशरफ बाईमान होते हैं, मगर सरदारान कुरैश का ज़्यादा हिस्सा और उनके कबाइल के सरदार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत से इनकार कर देते हैं, आपसे दुश्मनी मोल ले लेते हैं और आप और आपके अहलो अय्याल और आपके पैरोकारों को तकलीफ़ें पहुंचाना शुरू कर देते हैं। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बावजूद सब्र का दामन थामे रहते हैं और दावत पर लगातार कायम रहते हैं। ना तो उकताते हैं और ना ही कमज़ोर पड़ते हैं और ना ही पसपाई इख्तियार करते हैं, बल्कि इस उम्मीद पर बर्दाश्त किए जाते हैं कि अल्लाह ताला कभी तो उनके सीना इस्लाम के लिए खोल देगा। शयातीन कुरैश इस उम्मीद पर कि शायद आप अपनी दावत से हाथ खींच लें, आपको माल, मर्तबा और हुकूमत का लालच देकर ख़रीदने की कोशिश करते हैं, मगर इन इस्लामों के सारे हरबों और तरीक़ों को आप रद्द फरमा देते हैं और बदस्तूर पाकीज़ा कलमा, दानाई और अच्छे वास के ज़रिए से अपना ये मुकाबला और अपनी ये जद्दोजहद जारी रखते हैं। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकारों के हक़ में कुरैश की ये ईज़ा रसानी जब अपनी आखिरी हद को पहुँचती है तो आप उन्हें हबशा की तरफ हिजरत करने का हुक्म देते हैं। उससे शयातीन कुरैश का कीना दुबाला हो जाता है और उनकी नाराज़ी दुगनी हो जाती है और एक ऐसी सोच और राय के ज़रिए से जो अबू जहल पेश करता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माज़अल्लाह छुटकारा हासिल कर लेने का तहिया कर लेते हैं और वो यूँ कि वो हर कबीले से एक बहादुर और ख़ानदानी नौजवान चुन लिया जाए और वो सब इकट्ठे मिलकर एक ही दफ़ा अपनी तलवारों के साथ आप पर पल पड़ें। इससे आपका खून तमाम कबाइल में मुंतशिर हो जाएगा और माज़अल्लाह आपका काम तमाम हो जाएगा। बनी हाशिम बदला नहीं ले सकेंगे और खून बहा पर राज़ी हो जाएंगे। कुरैश ने फिलफौर इस तजवीज़ को अमली जामा पहनाया। उन नौजवानों ने जनाब रसूलुल्लाह के घर का घेराव कर लिया और वो इस इंतज़ार में थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज फ़जर अदा करने के लिए बाहर तशरीफ़ लाएंगे तो वो आप पर यकबारगी हल्ला बोल देंगे, लेकिन अल्लाह ताला ने जिस इरादे के साथ उन्होंने रात गुजारी थी उसका इल्म आपको अता कर दिया और उनके मकर से आपको बाखबर फरमा दिया। उसके साथ ही आपको हिजरत करने का हुक्म भी दे दिया। चुनांचे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया कि वो आपके बिस्तर में सो जाएं और आपका लिहाफ ओढ़ लें। उसके बाद आप बाहर तशरीफ़ लाए और आप कुरान पाक की दर्जा ज़ैल आयत तिलावत फरमा रहे थे। तर्जुमा। हिकमत वाले कुरान की कसम, बेशक तुम सीधी राह पर भेजे गए हो, इज़्ज़त वाले मेहरबान का उतारा हुआ, ताकि तुम इस कौम को डर सुनाओ जिसके बाप दादा ना डराए गए तो वो बेखबर हैं। बेशक उनमें अक्सर पर बात साबित हो चुकी है तो वो ईमान न लाएंगे। हमने उनकी गर्दनों में तोक कर दिए हैं कि वो ठोड़ियों तक रहें, तो ये ऊपर को मुंह उठाए रह गए
اور ہم نے ان کے آگے دیوار بنا دی اور ان کے پیچھے ایک دیوار اور انہیں اوپر سے ڈھانک دیا تو انہیں کچھ نہیں سوچتا۔ اللہ تعالیٰ نے ان سب کی آنکھیں اچک لیں، وہ نہ تو آپ کو دیکھ سکے اور نہ ہی آپ کے باہر آنے کا انہیں کچھ احساس ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سروں پر مٹی ڈالتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی نگہداشت میں مامون و محفوظ اپنی راہ چلتے بنے۔ بعد ازاں بڑے بڑے واقعات پہ در پہ آتے ہیں اور دیکھنے والے غار میں صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ آپ کو دیکھتے ہیں۔ صدیق خائف اور غمگین ہیں، آپ یہ فرماتے ہوئے انہیں مطمئن کرتے ہیں۔ پھر آپ لا تحزنا ان اللہ معنا، پھر آپ غار سے نکلتے ہیں اور ایک رہبر کے ساتھ وسط صحرا میں چلتے ہیں۔ سراقہ بن مالک ان کو دیکھ پاتا ہے، وہ 100 اونٹنیوں کے لالچ میں نکلا ہوا تھا جو قریش نے اس شخص کا انعام مقرر کیا تھا جو جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ زندہ پکڑ کے لائے، یہاں قتل کر کے آپ کا سر مبارک پیش کرے۔ سراقہ یہ کوشش کرتا ہے کہ قافلے کو جا لے، مگر اللہ تعالیٰ آپ کے اور اس کے درمیان حائل ہو جاتے ہیں۔ وہ جب آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کا گھوڑا ماں اس کے زمین پر گر پڑتا ہے اور ریت میں 2 دفعہ اس کے چاروں پاؤں دھس جاتے ہیں، اور تیسری دفعہ قریب تھا کہ ریگستان اس کو اور اس کے گھوڑوں کو نگل لے، مگر اس وقت اسے سمجھ آ جاتی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے مامون و محفوظ ہیں اور وہ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فریاد کرتا ہے، نبی رحمت اس کی فریاد قبول کرتے ہیں اور اس کے حق میں دعا کرتے ہیں، تو وہ اپنے گھوڑے سمیت صحیح و سالم ریگستان کے وسط سے نکل جاتا ہے اور اس مبارک قافلے سے آ کر مل جاتا ہے اور اپنا قصہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتا ہے اور انہیں ایک عہد نامہ عطا کرنے کی درخواست کرتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ ان کو سارے جہاں پر غلبہ عطا کرے تو وہ یہ لے کر ان کی خدمت میں حاضر ہو سکے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے خوشخبری دیتے ہیں اور کسرا کے کنگن پہنانے کا اس سے وعدہ فرماتے ہیں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ سچا ثابت ہوا، چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے زمانہ خلافت میں سراقہ کو کسرا کے کنگن، اس کا تاج اور اس کی پیٹی پہنائی۔ چنانچہ سراقہ اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کرنے کے لیے مکہ واپس آتا ہے اور ابو جہل اور اس کے ساتھ مشرکین کو دھمکی دیتے ہوئے یہ شعر پڑھتا ہے، اے ابا حکم ابو جہل کی کنیت، باخدا میرے گھوڑے کو جو معاملہ پیش آیا جبکہ اس کے سم زمین میں دھس رہے تھے، اگر تو اس کا مشاہدہ کرنے والا ہوتا تو جان لیتا اور شک نہ کرتا کہ بے شک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ دے کر بھیجے گئے ہیں، ان کا مقابلہ کون کر سکتا ہے۔ تیرے لیے قوم کو روکنا لازم ہے، کیونکہ میرا پختہ یقین ہے کہ ان کے معاملے کی علامت کسی نہ کسی دن ظاہر ہو کر رہیں گی۔ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ودا پہاڑ کی گھاٹیوں کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ انصار و مہاجرین وہ خوبصورت بلکہ وہ حیران کن استقبال کرتے ہیں جس کی نظیر نہیں ملتی، اور یہ گیت گاتے ہیں جو امتداد زمانہ کے ساتھ ساتھ اب تک قائم و دائم ہے اور ہر مسلمان کے دل اور اس کے حافظے میں جگہ پا چکا ہے۔ وہ جب بھی یاد مصطفیٰ کے ساتھ اپنی آواز بلند کرتا ہے تو اس کو دہراتا ہے اور اسی کے ذریعے سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرتا ہے۔ یہ حق ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بدر کامل تھے، جن کی پیدائش کے دن دنیا ان کے نور سے چمک اٹھی، اور بعثت کے دن بھی آپ بدر کامل ہوں گے، اور اب بھی بدر کامل ہیں جبکہ آپ انسانیت کے لیے دین حق لائے، جس کے ذریعے سے آپ نے اس کو شرک و گمراہی کی ظلمتوں سے نور اسلام کی طرف نکالا، اور تمام مسلمانوں کے دلوں میں بھی اس دن اور آج بھی قیامت تک آپ بدر کامل بن کے چمک رہے تھے۔ جس دن کہ آپ تبوک سے لشکر کی میت میں صحیح و سالم واپس لوٹے، حالانکہ آپ کی آمد سے پیشتر افواہیں پھیلانے والے طرح طرح کی افواہیں پھیلا رہے تھے، اور متعصب اور غرض مند لوگ قسم قسم کی جھوٹی باتیں گھڑ رہے تھے، اور واضح اور کھلم کھلی فتح کے دن بھی آپ بدر کامل تھے، جبکہ ہزاروں لاکھوں اصحاب کی میت میں آپ مکہ میں داخل ہوئے۔ یہ فتح ایسی تھی جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے چاہا، اور صلح حدیبیہ کے دن آپ کو اس کی خوشخبری دے دی گئی تھی، اور ہم سب کے دلوں میں بھی آپ بدر کامل کی حیثیت سے تا قیامت جلوہ فغن رہیں گے۔ ہم آپ کے نور سے وہ روحانی سعادت محسوس کرتے ہیں جو حدود و قیود سے ماورا ہے، اور جب تک اللہ تعالیٰ نے چاہا ہم آپ کے اقوال و افعال سے روشنی حاصل کرتے رہیں گے۔ آج کی آڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی آڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔
سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔